मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, मर्द की गैरत का अंदाज़ा उसकी औरत के लिबास से होता है। जब बीवी रोती है और अपने आप को कोसती है तो शौहर की जेब से बरकत उड़ जाती है। बीवी का रूठ जाना सुन्नत आयशा है और बीवी को मनाना सुन्नत रसूल है। प्यारे अजीज दोस्तों, नमाज का रह जाना दुनिया के हर नुकसान से बड़ा नुकसान है। वुजू से शक्ल, कुरान से अकल और नमाज से नस्ल पाक होती है। अकल को जंग लग जाए तो जुबान फिजूल बोलने लग जाती है। प्यारे अजीजों, अपनी जुबान को सलाम करने का आदी बना लो। इससे दोस्त बढ़ते हैं और दुश्मन कम होते हैं। किसी के साथ गलत करके अपनी बारी का इंतजार जरूर करना। कुछ लोग खजाने की तरह होते हैं, दिल करता है कि जमीन में गाड़ दें। प्यारे अजीजों, अगर तुम खुद तरक्की नहीं कर सकते तो दूसरों को तरक्की करते देखकर अपनी आंखें बंद मत किया करो। अपना अच्छा वक्त उनको दो जो बुरे वक्त में आपके साथ थे। वक्त के साथ शक्ल बदल सकती है मगर फितरत नहीं। सुकून इंसान का कमाल नहीं बल्कि रब की अता है। अल्लाह तक पहुंचने के लिए खुद नहीं मरना होता बल्कि ख्वाहिशों को मारना होता है। जिस जिस कामयाबी की तुम तलाश में हो वो तुम्हें हर रोज 5 मर्तबा अपने पास बुलाती है। प्यारे अजीजों, किसी का दिल मत दुखाओ। हो सकता है कि वो तुम्हें ऐसे चाहता हो जैसे मरने वाला जिंदगी को। असल दोस्त वो होता है जिससे दूर रहकर भी मोहब्बत हो। गिरते आंसू और टूटे हुए दिलों की कदर सिर्फ अल्लाह जानता है। जिसको तुमसे सच्ची मोहब्बत होगी वो तुमको फिजूल और नाजायज कामों से रोकेगा। प्यारे दोस्तों, नाराजगी जाहिर करना दिल में बुराई रखने से बेहतर है। जो शख्स मौत को ज्यादा याद रखता है वो थोड़ी सी दुनिया पर भी खुश हो जाता है। अकल जितनी छोटी होगी जुबान उतनी ही लंबी होगी, क्योंकि बर्तन वही शोर करता है जो खाली होता है। अपनों को हमेशा अपने होने का एहसास दिलाओ, वरना वक्त आपके अपनों को आपके बगैर जीना सिखा देगा। खामोशी से की गई दुआ और मोहब्बत दोनों बहुत ताकत रखती हैं। बात सीरत की है, दिखावे की नहीं, वरना तेजाब भी तो देखने में पानी जैसा नजर आता है। लोगों को हक बात भी वही पसंद है जो उनके हक में हो। इंसान की सबसे बड़ी खता यह है कि वो रब से पहले इंसान के सामने रोता है। प्यारे अजीजों, सब्र रखो। हर चीज आसान होने से पहले मुश्किल होती है। बेहतरीन सुबह वो होती है जो अल्लाह के जिक्र से शुरू की जाए। हकीकत यह है कि इंसान अपनी लगाई हुई उम्मीदों से ही धोखा खाता है। सब कुछ हो सकता है, बस तुम अपने रब पर यकीन रखो। ये तो फितरत है इंसान की कि बारिश कम होने पर छतरी बोझ लगने लगती है। इंसान वाहिद ऐसी मखलूक है जिसका जहर लफ्जों में होता है। ज्यादा इल्म सीखने से बेहतर है कि थोड़ा अदब सीख लिया जाए। सबको सब पता होता है, बस अपना पता नहीं होता। जो तुम्हारे मुकद्दर में होगा वो तुम तक पहुंच कर रहेगा। जब दिल दुखते हैं तो जुबान खुद ही बंद हो जाती है। कुछ फासले ऐसे भी होते हैं जो तय नहीं होते, पर नजदीकियां कमाल की रखते हैं। बुरे वक्त में कभी किसी से कोई उम्मीद ना रखो, क्योंकि समझौता शेर को भी कुत्ता बना देता है। हर तबाही के लिए किसी की बद्दुआ की जरूरत नहीं होती। किसी का सब्र भी आपको तबाह और बर्बाद कर सकता है। अल्लाह के आगे रोने से दर्द सुकून में बदल जाता है। अपने ज़मीर की अदालत में ज़रूर जाया करो, वहाँ कभी गलत फैसले नहीं होते। बेहतरीन वक्त वो है जिसमें बदतरीन लोग सामने आ जाएं। कद्र और कब्र कभी जीते जी नहीं मिलती। आज लोग जिंदा हैं पर रिश्ते मर गए हैं। आपको आपसे बेहतर कोई मशवरा नहीं दे सकता। हारने के बारे में फिक्र करना शुरू करने से पहले ही हारना है। ख्वाहिश मुमकिन हो या नामुमकिन, उसके पूरे होने की उम्मीद जरूर रखें, क्योंकि हर ख्वाहिश अपने वक्त पर पूरी होती है। लोगों को जुल्म बर्दाश्त करने पर मजबूर करना जालिम का सबसे बड़ा जुल्म है। एक जैसी इबादत करने से एक जैसा नतीजा नहीं निकलता, क्योंकि हर इबादत करने वाला शख्स नेक नहीं होता। अगर नियत बुरी हो तो अमल भी नेक नहीं रहता। अल्लाह ने इंसान की हिफाजत के लिए
اسے شیطان سے دور کر دیا، لیکن شیطان کی باتوں میں آ کر انسان اللہ سے ہی دور ہو گیا۔ پیارے عزیزو، دولت کی ہوس ایک ایسی چیز ہے کہ اگر آپ کی تجوری بھر جائے، نیت پھر بھی نہیں بھرتی۔ جب آپ آنے والے کل کے حوالے سے پریشان ہو تو نیند آپ سے روٹ جاتی ہے۔ انسان مجبوریوں سے نجات چاہتا ہے، لیکن اس کی ذات اسے ہمیشہ مجبور رکھتی ہے، اور دونوں اپنے راستوں پر چلتے ہیں۔ جب انسان ڈوب رہا ہو تو اللہ سے مدد مانگتا ہے، اور جب مشکل سے نکل آئے تو اپنی خوبیوں کے گانے لگتا ہے۔ نیند عبادت گزار شخص کی عبادت میں رکاوٹ بنتی ہے، اور گنہگار شخص کو گناہ سے روکتی ہے۔ جو لوگ عبادت میں بھی امیر اور غریب کا فرق نہیں بھولتے، ان کی عبادت میں برکت نہیں ہوتی۔ شیر بھوکھار اور طاقتور جانور ہے، لیکن جب اس کے پیر میں کانٹا چبھا ہو تو وہ کانٹا نکالنے والے کے سامنے جھک جاتا ہے۔ جب ہم پر امید ہوتے ہیں تو ہر پریشانی دور ہو جاتی ہے، اور امید کو صبر سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہر چیز ہم سے چھین لی جائے، ہمیں اسے پہلے ہی چھوڑ دینا چاہیے۔ ہمیشہ وہ کام کریں جس میں آپ کی خوشی اور اللہ کی رضا ہو۔ سکون کے لیے ضروری ہے کہ آپ پہلے اپنے اندر سکون پیدا کریں۔ اگر آپ کے اندر سکون نہیں تو باہر کتنا ہی سکون کیوں نہ ہو، آپ پھر بھی بے سکون ہی رہیں گے۔ اگر آپ سارا دن کسی اور کے لیے کام کرتے ہیں اور رات کو کھانا کھا کر سو جاتے ہیں تو آپ ساری زندگی کسی اور کے لیے ہی کام کرتے رہیں گے۔ ایک عقل مند آدمی اپنی غلطیوں کو درست کرنے میں کبھی شرم محسوس نہیں کرتا۔ ناکام ہونا کوئی بری بات نہیں، شرم کی بات یہ ہے کہ ہم کوشش ہی نہیں کرتے۔ انسان کا اصل کردار نشے کی حالت میں سامنے آتا ہے۔ جب ہمارا موجودہ وقت ہماری سوچ کے مطابق نہیں ہوتا تو ہم اسے مشکلوں کا نام دیتے ہیں۔ خالی جیب کسی کو ترقی سے نہیں روک سکتی، لیکن خالی دماغ اور خالی دل کبھی ترقی نہیں کر سکتے۔ کسی کا راستہ روشن کرنے سے آپ کا راستہ خود ہی روشن ہو جاتا ہے۔ ہمت ہارنا ناکامی کی طرف پہلا قدم ہے، لہٰذا اپنی ہمت ہمیشہ برقرار رکھیں۔ رازدار جتنے کم بناؤ گے، دھوکے بھی اتنے ہی کم کھاؤ گے، کیونکہ آپ کی کمزوریاں ہی دشمن کو طاقتور بناتی ہیں۔ ہمیں مشکل حالات تب تک مذاق لگتے ہیں جب تک وہ کسی اور پر گزر رہے ہوتے ہیں۔ جب انسان اپنے نفس اور خواہشوں کا غلام بن جائے تو وہ کسی جانور سے کم نہیں ہوتا۔ جس عورت میں یہ 5 نشانیاں ہوں گی، اس کا شوہر بہت جلدی امیر ہو جائے گا۔ پیارے عزیزو، نمبر 1، ایسی عورت جو فضول خرچ نہ کرتی ہو۔ نمبر 2، ایسی عورت جو اللہ کا شکر ادا کرتی ہو اور اللہ کی راہ میں حلال مال خرچ کرتی ہو۔ نمبر 3، ایسی عورت جو اپنے شوہر کی خوشی اور غم میں شریک ہوتی ہو۔ نمبر 4، ایسی عورت جو اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے مال اور اس کی عزت کی حفاظت کرتی ہو۔ نمبر 5، ایسی عورت جو اپنے شوہر کی فرما برداری میں زندگی بسر کرتی ہو۔ میاں بیوی کا رشتہ ایسا ہے جس میں دھوپ ہو یا چھاؤ، ایک دوسرے کے بغیر گزارا نہیں۔ ایک باوقار مرد اپنی بیوی کے وقار اور عزت کا خیال رکھتا ہے، کسی کو بھی اس کے خلاف بات نہیں کرنے دیتا۔ پیارے عزیزو، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو آگے سے شیئر ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔